अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जाहिल इंसान के सामने अकल की बात न करो, क्योंकि वो पहले बहस करेगा, फिर अपनी हार देखकर दुश्मन बन जाएगा। उन पर बिल्कुल ध्यान मत दो जो आपकी पीठ पीछे बातें करते हैं, क्योंकि उनका सीधा सा मतलब है कि आप उनसे 2 कदम आगे हैं। ये दुनिया भी कितनी अजीब है। ईमानदार को बेवकूफ़, बेईमान को अक्लमंद और बेहया को खूबसूरत कहती है। अपनी जर्फ से भरपूर कोशिश करे, सख्त मेहनत करे, तरीका सही और जायज़ इख्तियार करे, दुआ करे और पुरुम्मीद रहे और नतीजा अल्लाह पाक पर छोड़ दे। आला जर्फ के लोग हमेशा झुककर मिलते हैं। शदीद दुख होता है जब हम किसी पर अंधों की तरह एतमाद करें और वो साबित कर दे कि वो वाकई अंधे हैं। भरोसा एक बहुत छोटा सा लफ्ज़ है, मगर इसको साबित करने में पूरी उम्र गुजर जाती है। छोटी छोटी बातों को दिल में जगह देने से बड़े बड़े रिश्ते कमज़ोर हो जाते हैं। वो इंसान जो किसी का बुरा नहीं चाहता, अल्लाह पाक उसको ऐसी मंजिल अता फरमाता है जो किसी के वहमो गुमान में भी नहीं होती। कोई आपसे मोहब्बत लेने आए तो उसको मोहब्बत देना, मोहब्बत सिखाने न लग जाना। पाक है वो परवरदिगार जो ऐबों को चेहरों पर जाहिर नहीं करता। सही इंसान को गलत रास्ते पर लाना भी उतना ही मुश्किल होता है जितना गलत को सही पर लाना। किसी बेहतर की खोज में बेहतरीन को मत खो देना। हद से ज़्यादा तमन्नाएं इंसान को अंधा कर देती है। क्या इस जुर्म से बढ़कर कोई जुर्म हो सकता है कि तुम्हें सिर्फ दूसरों की कोताहियों का इल्म हो और अपनी नहीं। अल्फाज बड़ी अहमियत रखते हैं। अपनी तरबियत के हिसाब से बोला करो, माहौल के हिसाब से नहीं। अपने बुरे वक्त के लिए बचा कर रखने वाला माल अगर किसी के बुरे वक्त में लगा दिया जाए, अपना बुरा वक्त भी टल जाता है। जिद से हासिल की हुई चीज़ कभी खुशी नहीं देती। हमारे फैसले तब गलत होना शुरू होते हैं जब हम अपने खिलाफ कोई फैसला करने से डर जाते हैं। तौबा का ख्याल आना खुशबख्ती की अलामत है, क्योंकि जो अपने गुनाह को गुनाह ना समझे वो बदकिस्मत है। रिज़्क़ की फिक्र ना करो, ये अल्लाह पाक की जिम्मेदारी है, बल्कि आखिरत की फिक्र करो, ये तुम्हारी जिम्मेदारी है। 4 दिन किसी की भरपूर तवज्जो पाकर हवा के अंदर उड़ने से गुरेज करो, क्योंकि वही इंसान आपको अगले 4 दिन में ज़मीन पर पटक सकता है। जाहिल के सामने जब मोहब्बत का नाम लिया जाए तो उसके जहन में फ़कत औरत का खाका बनता है। वफादारी बहुत कीमती सिफत है। सस्ते लोगों से इसकी उम्मीद न रखें। अगर किसी के दिल की खुशी आपसे वाबस्ता है तो यकीन करो कि आपका वजूद काबिल रश्क है। हकीर से हकीर पैसा इख्तियार करना हाथ फैलाने से बेहतर है। कुछ लोग जिंदगी भर अपनाए नहीं जा सकते और कुछ लोग थोड़े से अरसे में आपके इतने करीब हो जाते हैं कि उनके दिखाई देते ही पूरी दुनिया ओझल सी लगती है। लोग हमारी ज़िंदगी का एक सफ़ा पढ़कर पूरी किताब खुद ही लिख देते हैं। अंदर से खूबसूरत बनो, आईने झूठे होते हैं और हम झूठ पसंद करते हैं। अकेला होना, अकेले रोना इंसान को बहुत मजबूत बना देता है। दुनिया में मुश्किल काम अपनी इस्लाह करना और आसान काम दूसरों पर तनकीद करना है। अल्लाह करीम इतना है कि नाराज भी हो तो भूखा नहीं रहने देता। गमों के रास्ते पर बड़े सुकून से चलो, क्योंकि ये रास्ते अल्लाह करीम के बहुत करीब कर देते हैं। जालिम कभी भी बहुत बहादुर नहीं होता, बस कमज़ोर
بندے اس سے ڈر کر اس کو بہادر بنا دیتے ہیں۔ چھوٹے چھوٹے کنکڑ ہٹانے کے بعد ہی تم پورا پہاڑ ہلا سکتے ہو۔ اگر آپ اپنے خوابوں کو سچ کرنا چاہتے ہیں تو پہلے آپ کو جاگنا ہوگا۔ باپ کے فیصلے کو اپنا نصیب مان کر خاموش ہو جانے والی ذات کو بیٹی کہتے ہیں۔ رب کریم راستے تو پہلے ہی بنا دیتا ہے مگر عطا صرف بہترین وقت پر کرتا ہے۔ کسی بندے کا مکمل خاموش ہو جانا چیخ کر رونے کے برابر ہے۔ ایسے لوگوں کی مدد کرو جن کا چہرہ سوال ہوتا ہے اور زبان بے سوال ہوتی ہے۔ اصل مرد عورت کی آنکھ سے نکلے آنسو کو سپنے عشق کی توہین سمجھتا ہے۔ دنیا کے لیے آپ ایک شخص ہیں لیکن اپنے گھر والوں کے لیے آپ دنیا ہیں۔ اپنا خیال رکھیں۔ بندے کی سب سے بڑی خوش فہمی یہ ہے کہ ہمارے پاس وقت ہے۔ جب ہم بڑے ہو جاتے ہیں تب ہمارے رونے سے مسائل حل نہیں ہوتے۔ وہ خوشی بیکار ہے جس خوشی کی وجہ کسی کی آنسو ہو۔ جو چاہے زندگی میں حاصل کر لے، بس اتنا خیال رکھے کہ آپ کی کامیابی کا راستہ کبھی دوسروں کے دلوں کو توڑتا ہوا نہ گزرے۔ دوپٹہ اس کو کہتے ہیں جو سر پر ہو، گلے میں جو ہے اس کو پٹا کہتے ہیں۔ دل سے کی ہوئی ایک نیکی مجبوری کی 1000 نیکیوں سے افضل ہے۔ مرد کہتا ہے کہ اکیلی عورت محفوظ نہیں ہوتی مگر یہ نہیں بتاتا کہ کس کی وجہ سے۔ بدلہ نہ لیا کرو، بس معاف کر دیا کرو۔ عقل جیسی کوئی دولت نہیں اور جہالت جیسی کوئی غربت نہیں۔ آسمان پر نگاہ ضرور رکھو، یہ مت بھولو کہ پاؤں زمین پر ہی رکھے جاتے ہیں۔ نرم لفظوں پر خرچ کچھ نہیں ہوتا مگر ان کی قیمت بہت زیادہ ہوتی ہے۔ لوگوں کے بدلے ہوئے رویے ہی تو ہم کو انسان بناتے ہیں، ورنہ تو ہم سمجھ ہی نہیں پائے کہ زندگی کتنی مشکل ہے۔ سیدھے راستے اور سیدھے لوگ اکثر لوگوں کو پسند نہیں آتے۔ تمہاری وجہ سے اگر کوئی بے سکون ہو جائے تو یاد رکھو تم ظالموں میں سے ہو۔ جب صبر آ جاتا ہے تو پھر کچھ بھی کھو جائے تو تکلیف نہیں ہوتی۔ مسلسل نظر انداز کرنے سے مضبوط تعلق بھی ٹوٹ جاتے ہیں۔ توڑ کر جوڑ لو چاہے دنیا کی ہر چیز، سب کچھ قابل مرمت ہے سوائے اعتبار کے۔ زندگی کو آسان بنانا ہے تو کچھ صبر کرے، برداشت کرے اور بہت کچھ نظر انداز بھی کرے۔ سچے بندے کو ہمیشہ جھوٹے سے زیادہ صفائی دینی پڑتی ہے۔ منافق کو آپ چاہے کتنے ہی میٹھے پھل کھلاؤ پھر بھی وہ آپ کو کاٹ ہی دے گا۔ کبھی خود کو تنہا محسوس نہ کرے کیونکہ پوری کائنات آپ کے اندر موجود ہے۔ اپنی اچھائی کو ثابت نہ کرو، وقت ایک دن خود ثابت کر دے گا۔ ہر بندہ مخلص دوست کی تلاش میں ہے مگر کبھی بھی خود مخلص بننے کی کوشش نہیں کرتا۔ جب رشتوں میں ضد اور مقابلہ آ جائے تو یہ دونوں جیت جاتے ہیں، صرف رشتہ ہار جاتا ہے۔ حق کے راستے میں سب سے بڑی سختی یہ آتی ہے کہ انسان تنہا رہ جاتا ہے۔ وقت اگر ایک سا رہتا تو انسان کی پہچان کیسے ہوتی؟